अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू नहमदुहु व नसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम रब्बी इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वाहलुल उक़दतन मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। सूरह शुअरा वही के लिहाज से ये सूरत 47 नंबर पर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर उतारी गई। टोटल आयात इसकी 227 है, रुकू 11 है और कुरानी तरतीब के लिहाज से 26 नंबर पे है। आयत 1 हरूफ मुक़त्ता ता सीन मीम अलग अलग पढ़े जाने वाले हरूफ जिनके मायने अल्लाह सुब्हानहू तआला के सिवा कोई नहीं जानता। आयत 2 और 3 में नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जो इंसानियत से हमदर्दी और उनकी हदायत को लेके जो तड़प थी उसका इजहार किया जा रहा है। तिल्का आयातुल किताबिल मुबीन लअल्लका बग़युन नफ्सका अला यकून मोमिनीन। तिल्का ये आयातुल किताब आयात हैं किताब की मुबीन रोशन लअल्ला का शायद तुम बग़युन हलाक कर दोगे नफ्सा का अपनी जान को इल्ला ये कि नहीं यकून हैं वो मोमिनीन ईमान लाने वाले। ये किताब रोशन की आयात हैं। ए पैगंबर शायद तुम इसी रंज में कि ये लोग ईमान नहीं लाते अपनी जान हलाक कर दोगे। इन नशा नो नज़िल अलैहिम मिनस समाई आयात आयत 4 से 9 में जिक्र किया जा रहा है झुटलाने वालों का, मस्खरापन करने वालों का, जिन्होंने दीन का मजाक बनाया उनका जिक्र किया जा रहा है। आयत 4 से 9 में इन अगर नशा हम चाहें नज़िल तो नाजिल कर दे अलैहिम उन पर मिनस समाई आसमान से आयात निशानी फजल्लत पस हो जाए अनाकुहुम उनकी गर्दनें लाहा उसके लिए गादीन झुकने वाले उसके लिए झुकने वाले आजिज वमा यातीहिम और नहीं आती उनके पास मिन जिक्र कोई नसीहत मिन रहमान रहमान की तरफ से महदीस नहीं इल्ला मगर कानू है अनहा इससे मोर्रेदीन मुँह फेरने वाले फ़कत कज़्ज़बू बस देखिए झुटलाया उन्होंने फसयातिहिम स्वान करीब आएगी उनके पास अम्बाऊ माँ खबरें उस चीज़ की कानू थे बेही जिसका यस्ताज़िऊन मजाक उड़ाते। अव्वा क्या लम यारो नहीं देखा उन्होंने इलल अर्दी ज़मीन की तरफ कम कितनी अम बतना उगाई हमने फ़ीहा इसमें मिन कुल्ली हर एक जोजन किस्म किस्म की करीम नफीस उम्दा इन्ना बेशक फ़ी ज़ालिका ला आयाती ला आयात इन्ना फ़ी ज़ालिका बेशक फ़ी ज़ालिका इसमें ला आयात निशानी है वमा और नहीं काना है अक्सर उनमें से मोमिनीन ईमान लाने वाले व इन्ना और बेशक रब्बा का तेरा रब ला हो वही अजीज़ुर रहीम गालिब और रहीम है। फरमाया जा रहा है अगर हम चाहें तो इन पर आसमान से निशानी उतार दें फिर इनकी गर्दनें उसके आगे झुक जाएं और उनके पास खुदाए रहमान की तरफ से कोई नई नसीहत नहीं आती मगर उससे ये मुंह फेर लेते हैं। सो ये झुटला चुके अब इनको उस चीज़ की हकीकत मालूम होगी जिसकी ये हंसी उड़ाते थे। क्या उन्होंने ज़मीन की तरफ नहीं देखा कि हमने इसमें हर किस्म की कितनी नफीस चीज़ें उगाई हैं। कुछ शक नहीं कि इसमें कुदरत खुदा की निशानी है मगर ये अक्सर ईमान लाने वाले नहीं। और तुम्हारा परवरदिगार गालिब रहीम है रहमान मेहरबान है। फिर आयत 10 से लेके 68 में मूसा अलैहिस्सलाम का वाक़या बयान किया जा रहा है जैसा कि सूरह ताहा पहले सूरह अराफ फिर सूरह ताहा वही के लिहाज से 45 नंबर पे आयत 9 से 98 में वाक़या बयान किया गया मूसा अलैहिस्सलाम का। कौमे फ़िरौन की तरफ उनको अल्लाह सुब्हानहू तआला ने हुक्म दिया भेजा उनको निजात दिलवाई उससे मुतल्लिक फरमाया जा रहा है और जादूगर का जो वाक़या था वो बयान किया जा रहा है। फरमाया जा रहा है व इज़ नादा रब्बुका मूसा व इज़ और जब नदा पुकारा रब्बुका तेरे रब ने मूसा मूसा को अन के ऐतिल कौम के पास जाओ जालिमीन जालिम। और जब तुम्हारे परवरदिगार ने मूसा को पुकारा कि जालिम कौम के पास जाओ कौम फ़िरौन फ़िरौन की कौम अला यत्ताकून अला क्या नहीं वो डरते कौम फ़िरौन के पास क्या वो नहीं डरते। काला रब्बी इन्नी काला कहा मूसा ने रब्बी मेरे परवरदिगार इन्नी मैं अगाफू डरता हूँ अन ये के युकज़िबून वो मुझे झुटला दें व यदीकु सदरी और तंग होता है मेरा दिल मेरा सीना वाला और नहीं यंतालिकु चलती लिसानी मेरी जुबान फरसला पस भेज हुक्म दे इला तरफ हारून हारून की। मूसा अलैहिस्सलाम ने कहा मेरे परवरदिगार मैं डरता हूँ कि वो मुझे झूठा समझेंगे झुठला देंगे मेरा दिल तंग होता है सीना तंग होता है मेरी जुबान रुकती है। तू हारून को हुक्म भेज कि वो मेरे साथ चले। जैसे कि सूरह ताहा में आयात हैं दुआ है रब्बी इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतन मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। ए मेरे परवरदिगार मेरे लिए मेरा सीना खोल दे और मेरा काम मुझ पे आसान कर दे और मेरी ज़बान की गिरा खोल दे ताकि वो मेरी बात को समझ सकें।
موسیٰ علیہ السلام کی دعا ہے سورہ طٰہٰ میں، اسی سے متعلق فرمایا جا رہا ہے۔ پھر آگے فرمایا جا رہا ہے وَلَا ہُم، اور ان کے لیے علیہ مجھ پر ذنبی گناہ ہے، فَأَخَافُ پس میں ڈرتا ہوں، ان یہ کہ یقتلون وہ مجھے قتل کر دیں۔ اور ان لوگوں کا مجھ پر ایک گناہ، یعنی کہ جو غیر ارادی آپ سے قتل ہوا تھا، گھسا مار کے شخص، اس کا ذکر کیا جا رہا ہے کہ مجھے ڈر ہے کہ مجھے قتل کر دے گا۔ کالا فرمایا کل ہرگز نہیں، فَاذْهَبَا پس تم دونوں جاؤ، بے آیاتنا ہماری نشانیاں لے کر، ان بے شک ہم معاکم تمہارے ساتھ ہیں، مستمعون سننے والے، تم دونوں ہماری نشانیاں لے کر جاؤ، ہم تمہارے ساتھ سننے والے ہیں۔ فاتیہ پس تم دونوں جاؤ فرعون کے پاس، فقولا پس کہو، ان بے شک ہم رسول ہے رب العالمین تمام جہانوں لوگ رب کی طرف سے، ان ارسل یہ کہ بھیج دے معانا ہمارے ساتھ بنی اسرائیل کو۔ تم دونوں فرعون کے پاس جاؤ اور کہو کہ ہم تمام جہان کے مالک کی طرف سے بھیجے ہوئے ہیں اور اس لیے آئے ہیں کہ بنی اسرائیل کو اجازت دو اور ہمارے ساتھ بھیج دو۔ کالا کہا فرعون نے، علم کیا نہیں، نربی کا ہم نے پرورش کی، پالا تجھے، فینا اپنے درمیان، ولیدہ بچہ، ولبستا اور تو رہا، فینا ہمارے درمیان، من امورکا اپنی عمر کے سے، سنین کئی سال۔ فرعون نے کہا کہ ہم نے تجھے بچہ جب تو تھا تو تیری پرورش نہیں کی، اور تم تو کئی برس یعنی کہ ہمارے ہاں تم نے بسر کیے ہیں۔ کچھ کا کہنا ہے کہ آپ 18 سال ان کے بیچ میں رہے، کچھ کا 30 اور کچھ کا 40 سال کہنا ہے کہ آپ ان کے فرعون کے ساتھ رہے۔ فعلتا اور کیا تو نے، فعلتا کا اپنا ایک کام، اللہ تی وہ جو، فعلتا تو نے کیا، وانتا اور تو ہے، من الکافرین اور تم نے ایک اور کام کیا تھا جو کیا اور تم ناشکر معلوم ہوتے ہو۔ کالا کہا موسیٰ علیہ السلام نے، فعلتھا میں نے کیا وہ کام، اذن تب، وانا اور میں تھا، من الضالین خطا کاروں میں سے۔ ہاں مجھ سے وہ حرکت ہوئی، سرزد ہوئی جب میں خطا کاروں میں سے تھا۔ ففررتو پس میں بھاگیا، منکم تم سے، لما جب، خفتکم مجھے ڈر لگا تم سے، فوہبا پس عطا کیا، لی مجھے، ربی میرے رب نے، حکم نبوت، و ان وجعلنی اور بنایا مجھے، من المرسلین رسولوں میں سے۔ اور جب مجھے تم سے ڈر لگا تو میں بھاگ گیا، پھر میرے خدا نے مجھ کو نبوت اور علم بخشا اور مجھے پیغمبروں میں سے کیا۔ وَتِلْكَ نعمتن اور یہ احسان، تمنہا جو تو رکھتا ہے، علیہ میرے اوپر، ان یہ کہ ابتا تو نے غلام بنا رکھا ہے بنی اسرائیل کو، اور یہ کیا، یہی احسان ہے جو آپ مجھ پر رکھتے ہو کہ آپ نے بنی اسرائیل کو غلام بنا رکھا ہے۔ کالا کہا فرعون نے، وما اور کیا ہے، رب العالمین رب جہانوں کا۔ فرعون نے کہا کہ تمام جہانوں کا مالک کیا ہے؟ موسیٰ علیہ السلام نے کہا، کالا رب السماوات والارض آسمانوں کا اور زمین کا رب، وما اور جو کچھ بینہما ان کے درمیان ہیں، ان کنتم اگر ہو تم، موقنین یقین کرنے والے، یعنی کہ آسمان اور زمین کے بیچ میں جو ہے سب کا مالک، اگر تم یقین رکھنے والے ہو۔ کالا فرعون نے کہا، لیمن ان کے لیے، حولہ اس کے ارد گرد تھے، اللہ کیا نہیں، تستمعون تم سنتے، کالا کہا موسیٰ نے، ربو کا تمہارے رب، وربو اور رب ابائکم تمہارے باپ کا رب، باپ دادا کا رب، اولین پہلے، وکالا اور کہا فرعون نے، ان بے شک رسولکم تمہارا رسول، الذی وہ جو، ارسلا بھیجا گیا ہے، علیکم تمہاری طرف، لا مجنون البتہ دیوانہ ہے۔ موسیٰ علیہ السلام نے کہا، آسمان و زمین کا مالک، اس کے درمیان جو کچھ ہے، سب چیزوں کا مالک، اگر تم یقین رکھتے ہو۔ فرعون نے کہا کہ تمہارے جو ارد گرد ہے کیا تم سنتے نہیں؟ موسیٰ نے کہا کہ تمہارا اور تمہارے پہلے باپ دادا کا مالک۔ فرعون نے کہا کہ یہ پیغمبر جو تمہاری تو بھیجا گیا ہے یہ تو دیوانہ ہے، باولا ہے۔ کالا کہا رب المشرقی والمغرب، کالا موسیٰ علیہ السلام نے کہا مشرق کا رب اور مغرب کا رب، وما اور جو کچھ بینہما ان کے درمیان ہے، ان کن تم اگر ہو تم، تاقلون عقل رکھتے، یعنی کہ سب کا مالک اللہ سبحانہ وتعالیٰ ہے اگر تم سمجھو۔ کالا لا ان اتخذتا کہا فرعون نے، اگر بنایا تو نے، الہ معبود غیری میرے سوا، لا اجعلنک تو میں ضرور بنا دوں گا تجھ کو، من المسجونین قیدیوں میں۔
فرعون نے کہا اگر تو نے میرے سوا کسی اور کو معبود بنایا تو میں تجھے قید کر دوں گا۔ کالا کہا موسیٰ نے او لو کیا اگرچہ جئی تو کم میں لاؤں تمہارے پاس شیئن ان چیز مبین کھلی یعنی کہ روشن۔ کالا کہا فرعون نے فاتی پس لیا بھی ہی اس کو ان کنتا اگر ہے تو من الصادقین سچوں میں سے۔ فالقا پس ڈال دی آساہو اپنی لاٹھی فائزہ تو یکا یک ہی یا وہ بن گیا سابنو ازدہا مبین کھلا ونازا اور نکالا یداہو اپنا ہاتھ فائزہ پس یکا یک ہی یا وہ بیدہ سفید للناظرین دیکھنے والوں کے لیے۔ موسیٰ علیہ السلام نے کہا کہ خواہ میں آپ کے پاس روشن چیز لے آؤں یعنی معجزہ۔ فرعون نے کہا اگر تو سچوں میں سے ہے تو لا دکھا۔ پس انہوں نے اپنی لاٹھی ڈال دی تو وہ ایک دم اژدہا بن گیا اور اپنا ہاتھ نکالا تو وہ اسی دم دیکھنے والوں کے لیے سفید ہو گیا۔ فرعون نے یعنی کہ کہا فرعون نے للمال آئی اپنے سرداروں سے حولہو اپنے ارد گرد کے ان بے شک ہاذا یہ لا ساحر جادوگر ہے علیم بڑا دانا۔ یعنی کہ فرعون نے اپنے ارد گرد جو سردار سے ان سے کہا کہ یہ تو بڑا کامل فن کے جادوگر ہے۔ یریدو چاہتا ہے آئیں یخرجاکم کہ نکال دے ہم کو من اردکم ہمارے ملک سے بسحرہ اپنے جادو کے زور سے۔ فماذا پس کیا تامرون تمہاری رائے ہے۔ قالو کہا انہوں نے ارجع مہلت دے اس کو واخاہو اور اس کے بھائی کو وابعث اور بھیج دے فی المدائن شہروں میں حاشرین نقیب یا تو کا لائے تیرے پاس بکل تمام سحارن جادوگر علیم ماہر فاجمیا پس جمع ہو گئے سحارتو جادوگر لی میقاتی مقرر وقت پر وعدے پر یوم دن معلوم معین۔ چاہتا ہے کہ تم کو اپنے جادو کے زور سے تمہارے ملک سے نکال دے تو تمہاری کیا رائے ہے۔ انہوں نے کہا کہ اس کو اور اس کے بھائی کے بارے میں یہ ہے کہ اس کو مہلت دو اور شہروں میں نقیب بھیج دو اور سب ماہر جادوگر جو ہے ان کو جمع کر کے ان کے پاس لے آئیں۔ تو جادوگر ایک مقرر دن کی میعاد پر جمع ہو گئے۔ وقیل للناس حل وکیل اور کہا گیا للناس لوگوں سے حل کیا انتم تم مجتمعون اکٹھے ہونے والے ہو اللہ نہ تاکہ ہم نتابعو پیروی کریں سحارتا جادوگر کی ان اگر کانو ہو ہم وہ غالبین غالب آنے والے۔ فلما پس جب جاء آگے سحارتو جادوگر کالو کہا انہوں نے لا فرعون سے ایننا کیا یقیناً لانا ہمارے لیے لاجر صلہ ہوگا ان اگر کن نہ ہوں ہم نحنو غالبین غالب آنے والے ہم۔ کالا فرعون نے کہا نعم ہاں وانکم اور بے شک تم اذن اسی وقت لمن مقربین میں سے ہو جاؤ گے اسی وقت۔ کالا کہا لاہم ان سے موسیٰ نے القوا تم ڈالو ما جو انتم تم ملقون ڈالنے والے ہو۔ فالقوا پس ڈالے انہوں نے حبالہم اپنی رسیاں وعصیہم اپنی لاٹھیاں وقالوا اور کہا انہوں نے بعزتی اقبال کی قسم فرعون کے انا لنحن بلا شبہ ضرور ہم غالبون غالب رہیں گے۔ فالقا پھر ڈالی موسیٰ نے عصاہو اپنی لاٹھی فاذا تو یکا یک ہی یا وہ تلقف نگلنے لگی ماں اس کو جو یافکون وہ بناتے تھے۔ فالقیا پس گر پڑے سحارتو جادوگر ساجدین سجدہ کرتے ہوئے۔ قالو کہا انہوں نے آمنا ہم ایمان لائے برب العالمین جہان کے رب کے رب موسیٰ کے رب ہارون کے۔ سب اکٹھے ہو جانا چاہیے تاکہ اگر جادوگر غالب رہے تو ہم ان کے پیرو ہو جائیں۔ جب جادوگر آگے تو فرعون سے کہنے لگے کہ اگر ہم غالب آگئے تو ہمیں صلہ کیا عطا ہوگا۔ فرعون نے کہا کہ ہاں تم مقربین میں سے داخل یعنی کہ کر لیے جاؤ گے۔ موسیٰ نے ان سے کہا جو چیز ڈالنی ہے تم ڈالو۔ تو انہوں نے اپنی رسیاں اور لاٹھیاں ڈالیں اور کہنے لگے کہ فرعون کے اقبال کی قسم ہم ضرور غالب رہیں گے۔ پھر موسیٰ نے اپنی لاٹھی ڈالی تو ان چیزوں کو جادوگروں نے بنائی تھی نگلنے لگی۔ تب جادوگر سجدے میں گر پڑے اور کہنے لگے کہ تمام جہان کے مالک پر ہم ایمان لائے جو موسیٰ ہارون کا مالک ہے۔
काला कहा फिरौन ने आमन तुम, क्या तुम ईमान ले आए लाहू उस पर, कबला पहले, इन इससे कि अजना मैं इजाज़त दूँ लाकुम तुम्हें, इन्ना हो बेशक वो, ला कबीरकुम तुम्हारा बड़ा है, अल्लाह जी जिसने अलामकुम सिखाया तुमको, सखरा जादू, फला सूफा सो अनकरीब तालमून तुम जान लोगे, ला ओ कत अन्ना मैं ज़रूर काट दूंगा, ऐ दियाकुम तुम्हारे हाथ, व अर्जलकुम और तुम्हारे पाँव, मिन खिलाफिन खिलाफ तरफ से, वला औ सालिबन्नाकुम और सूली चढ़ाऊंगा तुमको, अजमईन सबको, कालू कहा उन्होंने, ला देर कुछ नुकसान नहीं, इन्ना इला बेशक हम तरफ, रब्बिना अपने रब की तरफ, मुनकालिबून लौटाए जाने वाले हैं, इन्ना हमें उम्मीद है, नतमाऊ उम्मीद रखते हैं, अन के यगफिरा बख्श देगा, लाना हमारे लिए, रब्बाना हमारा रब, खतायाना हमारी खताएं, अन के कुन्ना हम हैं, अव्वला पहले, मोमिनीन ईमान लाने वाले, व आवहैना और वही की हमने, इला मूसा मूसा की तरफ, अन ये के असरी रात को निकलो, भी इबादी अपने बंदों को लेकर, इनकुम बेशक तुम्हारा, मुताबऊन ताकुब किया जाएगा, फ़अरसला फिर रवाना किया, फिरौन ने, मिनल मदईन शहरों में, हाशिरीन नकीब, इन बेशक हाओलाई ये लोग, ला शिर जिमातुम जमात हैं, कालीलूना थोड़ी सी, वन्नाहुम और बेशक वो, लाना हमारे, लगाएजून गुस्सा दिला रही हैं, व इन्ना और बेशक हम, जामिउ जमात हैं, हाजिरून बासाजो समान, फ़अख़रजनाहुम और हमने निकाला इनको, मिनल जन्नती बगास से, व आयून और चश्मों से। जादूगर सजदे में गिर पड़े और वो ईमान ले आए तमाम जहानों के मालिक परवरदिगार पर, हारून और मूसा के मालिक पर। फिरौन ने कहा, क्या तुम उससे पहले कि मैं तुमको इजाज़त दूँ तुम इस पर ईमान ले आए, बेशक ये तुमने बहुत, यानी कि ये जो तुम्हारा बड़ा है इसने तुमको जादू सिखाया है, सो अनकरीब तुम इसका अंजाम मालूम कर लोगे, मैं तुम्हारे हाथ और पाँव यानी कि उल्टी तरफ से मुखालिफ सिमतों से अतराफ से काट दूंगा और तुम सूली पर चढ़ाए जाओगे। उन्होंने कहा कि बेशक नुकसान की बात नहीं, हम अपने परवरदिगार की तरफ लौटाए जाएंगे, हमें उम्मीद है कि हमारा परवरदिगार हमें बख्श देगा, इसलिए कि हम अव्वल ईमान लाने वालों में से हैं, और हमने मूसा की तरफ वही भेजी कि हमारे बंदों को रात को लेकर निकलो, फिरौनियों की तरफ से तुम्हारा तअक्कुब किया जाएगा। तो फिरौन ने शहर में नकीब रवाना किया और कहा कि ये लोग थोड़ी सी जो बात हैं और ये हमें गुस्सा दिला रहे हैं, और हम सब बस साजो सामान हैं, तो हमने इनको बाग और चश्मों से निकाल दिया। व कनूज़ और ख़जानों, व मकाम करीम और मकाम नफीस, यानी कि और ख़जानों और नफीस मकामात से, कज़ालिका इसी तरह, हम व और रसनहा वारिस बना दिया हमने इन चीज़ों का, बनी इसराइल को, फ़अत्ताबऊहुम फिर उन्होंने ताक़ुब किया उनका, मुशरिकीन सुबह को, फलम्मा पस जब, तरा आमने सामने हुए, जम आनी दोनों जमातें, काला असहाब मूसा कहा मूसा के साथियों ने, इन्ना बेशक हम, ला मुदरकून पकड़े गए, काला कहा मूसा ने, कल्ला हरगिज़ नहीं, इन्ना बेशक, माइया मेरे साथ, रब्बी मेरा रब है, सा यहदीन मुझे रास्ता बताएगा, फ़अौहैना फिर वही की हमने, इला मूसा मूसा की तरफ, अन ये के, इद्रब मारो, बे आसा का अपनी लाठी, बाखरा समुंदर पर, फन फाला का तो फट गया, फकाना पस हो गया, कुल्लू हर एक, फिर किन टुकड़ा, कत्तूद जैसे पहाड़, अजीम बड़ा, फ़अज़लफ़ना और करीब कर दिया हमने, सुम्मा वहाँ, आखिरीन दूसरों को, फ़अनजैना और नजात दी हमने, मूसा मूसा को, मिन और जो उसके साथ है, अजमईन सबको, सुम्मा फिर, अगरकना गर्क कर दिया हमने, आखिरीन दूसरों को, इन्ना फी ज़ालिका बेशक इस किस्से में, लायाती निशानी है, वमा और नहीं काना है, अक्सर उनमें से, मोमिनीन ईमान लाने वाले, व इन्ना रब्बा का बेशक रब्बा का तेरा रब, लाहो वो अजीज़ुर रहीम ज़बरदस्त है, रहम करने वाला है।